हेलो अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों, लंदन से जनरल आब्दीन आपकी खिदमत में हाजिर है। और जनाब 27वीं तरमीम आ चुकी है पाकिस्तान के आइन में। वो आइन जो 1973 में बना और उसको मुख्तलिफ मराहिल से गुजार के अब 27वीं तरमीम उसमें हो रही है। और क्या इसमें हुआ है, 27वीं तरमीम जो है उसने क्या भांडा फोड़ा है, ये आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे। इसके साथ साथ क्या पीपल्स पार्टी और नून लीग मुल्क को मार्शल लॉ की तरफ लेके जा रहे हैं, ये आपको बताएंगे। और ये भी बताएंगे कि ये जो चीजें कर रहे हैं क्या ये इनके गले का फंदा बनेगा इवेंचुअली या नहीं। ये सारी सूरत हाल से आज आपको आगाह करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर शेयर करिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का जरूर जो है वो बताइएगा कि आपको क्या लगता है कि 27वीं आईनी तरमीम क्या वाकई जरूरी थी या ये नुकसानदेह साबित होगी। देखें, आइन में किसी किस्म की भी छेड़छाड़ जो है वो शायद इवेंचुअली नुकसान ही देती है, किसी किस्म का कोई फायदा लेकर नहीं आती। और दूसरी बात और सबसे अहम बात वो ये है कि आइन में जब भी कोई तब्दीली होती है, हमने 18वीं तरमीम के मौके पर देखा कि इंतहाई अहम चीज होती है और उस पर बहुत बड़ी लेवल पर जो है वो गुफ्तगू होती है। पार्लियामेंट में मुख्तलिफ लेवल की डिस्कशंस होती हैं और बहुत ज्यादा इजलास बुलाए जाते हैं। लेकिन ये वाहिद ऐसी अमेंडमेंट थी कि जिसका कल तक किसी शख्स को कोई आइडिया नहीं था। यानी अपोजिशन को तो चलो नहीं पता था, लेकिन हुकूमती बेंचेस के जो वुज़रा थे उनसे भी अगर आप पूछते थे तो उनको भी नहीं पता था कि आखिर में आने क्या जा रहा है। लेकिन बात यह है कि कुछ आईनी बेंचेस, आईनी अदालतों के साथ साथ ये तो चीजें हो रही हैं, लेकिन जो आर्मी चीफ हैं उनके इख्तियारात में इस कदर इजाफा कर दिया गया है मेरे ख्याल में, और इतना उनको ऑल इन वन कर दिया गया है कि जिसका शायद मुस्तकबिल में नून लीग और पीपल्स पार्टी को खुद ही नुकसान हो। अभी तो शायद इनको लग रहा हो कि शायद इनको इसका फायदा होगा, क्योंकि अभी रिसीविंग एंड पे इमरान खान साहब हैं या उनकी पार्टी है या उनके लिए मसाइल पैदा कर रही है ये गवर्नमेंट मिलकर। लेकिन इवेंचुअली जब ये ऑपोजिशन में जाएंगे और जब ये दूसरी साइड में बैठे होंगे तो फिर इनको भी इसी तरह की मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। और जब इन्होंने जनाब पहले मुत्तहिदा एक इस तरह का लाएअमल जो मिसाके जमहूरियत के नाम से बनाया था, उसमें भी इसी वजह से बनाया था कि फौज या आर्मी या मुल्क की जो एस्टेब्लिशमेंट है वो सारी चीजें खा रही है और किसी भी जमात को उसकी टर्म पूरी नहीं करने दी जा रही। अब टर्म तो पूरी हो रही है, लेकिन मसला यह है कि वो जो बुनियादी मसाइल थे जिन पर गुफ्तगू करनी थी, जिनको हल करना था, उसको मजीद पचीदा कर रहे हैं नून लीग और पीपल्स पार्टी। देखिए, अगर ये चीजें इमरान खान कर रहे होते या इमरान खान की जमात कर रही होती तो फिर ये सारे लोग इस पर तनकीद करते कि फौज के इख्तियारात में जो है वो बहुत ज्यादा इजाफा किया जा रहा है, या आर्मी चीफ को जो है वो एक नया ओहदा, और ओहदे से हटके सबसे जो बड़ी चीज है वो ये है कि आर्मी चीफ जो अब फील्ड मार्शल हैं उनके खिलाफ किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं की जा सकती। जी हां, और जैसे सदर को इस्तस्ना जो है वो हासिल है कि सदर के खिलाफ किसी किस्म का फौजदारी मुकदमा दर्ज नहीं हो सकता, इसी तरह की सेम चीज अब जो रिटायर्ड फील्ड मार्शल या रिटायर्ड आर्मी चीफ होंगे उनके साथ भी यही चीज होगी। यानी अगर कोई इस तरह का मुकदमा अगर उन पर दर्ज करना है तो उसके लिए 2/3 मेजॉरिटी चाहिए होगी। तो आप अंदाजा लगाएं कि कोई भी ऐसी सियासी जमात पाकिस्तान में क्या है जो किसी मौजूदा आर्मी चीफ, फील्ड मार्शल या कोई भी जो फौजी अहम ओहदेदार है उसके खिलाफ इस कदर कोई बड़ा मुकदमा दर्ज कर सके। पहले तो उसके लिए बहुत बोल्ड स्टांस लेना होगा और उसके बाद फिर सारी जमातें क्या उस पर मुत्तफिक हो सकेंगी, क्योंकि हमारी पूरी की पूरी जो पार्लियामेंट है वो कंप्रोमाइज्ड है। और कोई भी सियासी जमात हो जब वो अपनी बारी पे आती है, चाहे वो पीटीआई हो, नून लीग हो, पीपल्स पार्टी हो, तो जब उनके अपने जो है वो फायदे जुड़े होते हैं इस चीज के साथ, तो फिर वो आर्मी चीफ को बाप ही कहते हैं, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, पीटीआई हो, नून लीग हो। लेकिन अभी तक जो पीपल्स पार्टी और नून लीग ताने दे रही थी पीटीआई को और जो कहते थे कि उन्होंने आर्मी चीफ को बाप बनाया हुआ था, तो मेरे ख्याल में अब आपने तो पूरे आबाओ अजदाद का जो पगड़ी है वो आर्मी चीफ के सर पे दे दी है। देखिए, हमें उनसे कोई एतराज नहीं है, उन्होंने जंग लड़ी, उन्होंने अच्छी जंग लड़ी, उन्होंने जीती, पाकिस्तान को फतह दिलवाई। ट्रंप साहब उनकी तारीफ कर रहे हैं, बिल्कुल करनी चाहिए, इसमें पाकिस्तान की इज्जत में इजाफा होता है। लेकिन जब भी किसी भी हुकूमत ने एक आर्मी चीफ को एक्सटेंशन दी है या उसके ओहदे को बढ़ा चढ़ा कर करने की कोशिश की है, तो इवेंचुअली उस गवर्नमेंट को ही उसका नुकसान हुआ है।
اس کی مثال آپ ماضی میں آپ چاہے جو ہے وہ مشرف صاحب کے صورت میں دیکھیں، آپ ایوب صاحب کی صورت میں دیکھیں، آپ ضیاء الحق کی صورت میں دیکھیں، اور پھر عمران خان صاحب جو ابھی تک اس غلطی کا مداوع کر رہے ہیں جو ایکسٹینشن انہوں نے جنرل باجوہ کو دی تھی، تو سیم جو ہے یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کرنے جا رہی ہے کہ یہ اختیارات اتنے زیادہ ہو جائیں گے. ایک طرف آپ عدالتوں کو کمزور کر رہے ہیں، آپ آئینی عدالت بنا رہے ہیں جو سپریم کورٹ سے بھی بڑی عدالت ہوگی اور وہاں پر اختیارات سارے شفٹ کریں، اور دوسری جانب جو ہے وہ آپ جو ایک ڈپارٹمنٹ اچھا کام کر رہا ہے، جو ایک ہی سینٹرلائزڈ ادارہ ہے ہمارا، جو آرمی ہے، جو ایئر فورس ہے، جو دوسری بیری فورس ہے، ان کو آپ سینٹرلائز کر رہے ہیں. چلو اس کی سمجھ آتی ہے کہ ماڈرن جو وارفیئر ہے اس میں کوئی ایک کمانڈ سینٹر ہونا چاہیے جس سے ساری افواج کو ایک سطح سے جو ہے وہ رول کیا جائے، ان کو چلایا جائے، ان کو جو ہے وہ کمانڈ کیا جائے. یہ تو سمجھ آتی ہے، لیکن یہ چیزیں کرنا کہ کوئی بھی شخص، چاہے وہ آرمی چیف ہو، چاہے وہ سپریم کورٹ کا چیف جسٹس ہو، چاہے وہ وزیر اعظم ہو، کوئی بھی ہو، جب وہ اپنے اختیارات سے تجاوز کرے گا تو اس کی سزا اس کو ملنی چاہیے. یہ کہیں بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ کسی شخص کو اس چیز کی بالکل آئینی طور پر استثناء دے دیں کہ وہ کوئی بھی چیز کرتا ہے، کوئی بھی جرم کرتا ہے تو اس کو اس کی پوری زندگی میں سزا ہی نہ ملے. اور سیم آپ نے دیکھا مشرف صاحب نے جو چیز کی تھی، جو حرکت کی تھی، جو آئین کے ساتھ کھلواڑ کیا تھا، اور جب ان کے خلاف موقع آیا ان کو سزا ملنے کا، تب عمران خان صاحب نے جو ہے وہ فروغ نسیم صاحب کو جو ہے وہ ان کا وکیل بنا دیا، اور انہوں نے وزارت قانون کو چھوڑ کے ان کی وکالت کی، اور یہ ثابت کیا کہ پورا کا پورا پاکستان کا سسٹم جو ہے وہ ایک شخص کو بچانے پہ لگا ہوا ہے. اور سیم گوز ود جو ہے وہ پی ٹی آئی اینڈ پی ایم ایل این کہ انہوں نے بھی اب جو پوری کی پوری چیز ہے، پوری کی پوری ترمیم جو ہے، اور بلاول زرداری بھٹو صاحب جو چیمپئن بنتے ہیں ڈیموکریسی کے، اور پیپلز پارٹی ہمیشہ اس چیز کا کریڈٹ لیتی ہے کہ ہم نے 73 کا آئین بنایا، ہم نے میثاق جمہوریت پر سائن کیا. تو یہ چیز جب آئی تو انہوں نے کیا کہا کہ فوجوں جو صوبے ہیں ان کے حصوں کے ساتھ کچھ نہ کیا جائے، باقی انہیں کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں. یعنی ان کو یہ ہے کہ ان کے پیسے نہ رکیں، باقی جو ہے وہ کسی کو جو مرضی عہدہ دیں، جس کو جو مرضی ہے جو سزا جزا سے بری کر دیں، مبرہ کر دیں. لیکن معاملہ یہ ہے کہ اب یہ چیز لمبی جائے گی، اور اب جو ہے وہ تحفظ آئین جو کمیٹی ہے، جو ایک جماعتیں ہیں کچھ ملی ہوئی، انہوں نے ایک احتجاج کی کال دی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ اس پر احتجاج کریں گے جو 27th امینڈمنٹ ہے، اور اس پر جو ہے وہ جب تک یہ واپس نہیں لی جاتی تب تک ان کا احتجاج جاری رہے گا. اب میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی احتجاج اتنی بڑی چیز کر سکتا ہے، لیکن نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے یہ جو ہے وہ میموری میں سیو ہو جانا چاہیے، اور یہ لوگوں کو بار بار ان کو یاد کروانا چاہیے کہ کل کو جب آپ کی حکومت آئی اور آپ نے اس چیز پر رونا دھونا شروع کیا، جو بھی ان کے صحافی دوست ہیں، جو بھی ان کے وکیل دوست ہیں، جو بھی لوگ جو بھی ان کو سپورٹ کر رہے ہیں اس سارے معاملے میں، ان کو یہ چیز دیکھ لینی چاہیے، لکھ لینی چاہیے، پڑھ لینی چاہیے کہ جو جو چیزیں یہ آج کر رہے ہیں، کل جب ان کو گلے پڑیں گی، جیسے عمران خان صاحب کے گلے آج پڑی ہوئی ہیں، تو پھر ان کے رونے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اور پھر ان کو چپ کروانے والا بھی کوئی نہیں ہوگا. تو یہ جو ساری صورتحال تھی، اس میں مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو 27ویں امینڈمنٹ تھی، اس میں سب سے مین چیز اور مین کردار جو ہے وہ یہی تھا. اور اس کے جو ہیرو اور ولن، وہ جو ابھی ہیرو نظر آ رہے ہیں جو شہباز شریف صاحب یا فیلڈ مارشل ہیں، یہ کل کو آپ ولن بنتے ہوئے دیکھیں گے، اور یہ 5-7 سال کی گیم ہے، بہت زیادہ دیر لگے گی بھی نہیں. تو اب یہ معاملہ ہے، دیکھتے ہیں کہ کیا کانسیکوینسز یہ پاکستان کے لیے لے کے آتے ہیں، کیا مزید سختیاں پاکستان کے لیے بڑھتی ہیں یا کچھ آسانیاں ہوتی ہیں، یہ وقت بتائے گا. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.